शादी के बाद पहली बार बहू किचन में गई और रेसिपी बुक में पढ़कर खाना बनाने लगी। सास बाहर से घर आई, फ्रिज खोला तो वहाँ एक घंटा पड़ा था। सास किचन में आई और पूछा, ये घंटा फ्रिज में क्यों रखा है? बहू बोली, माँ जी, किताब में लिखा है कि सब चीज़ों को मिक्स कर लें और 1 घंटा फ्रिज में रखें। एक सरदार दूसरे सरदार से, यार 1 हफ्ते से मुझे एक लड़की परेशान कर रही है। दूसरा सरदार, क्या हुआ? पहला बोला, पता नहीं कैसे उसे मेरा नंबर मिल गया है। मैं जैसे ही किसी को फोन करता हूँ तो बीच में कह देती है, प्लीज रिचार्ज योर अकाउंट। एक सियाह किसी गांव में गया। वहां एक देहाती से पूछा, क्या यहाँ किसी ने अपना नाम रोशन किया है? देहाती, नहीं जनाब, यहाँ तो अभी तक बिजली ही नहीं आई। पहला दोस्त, मेरे चाचा ने एक बड़ी ही अजीबोगरीब और दिलचस्प मशीन इजाद की है। उस मशीन की खूबी ये है कि उसमें पैसे डालकर बटन दबाओ तो एक नई बीवी बाहर निकल आती है। दूसरा दोस्त, अरे ये तो बिल्कुल ही फजूल इजाद है। तुम्हारे चाचा को तो कोई ऐसी मशीन इजाद करना चाहिए थी कि जिसमें बीवी को डाला जाए और बटन दबाया जाए तो पैसा बाहर निकल आए। वैसे तो मैं सुबह जल्दी उठ जाता हूँ, बस होश आने में 2-3 घंटे लग जाते हैं। एक औरत ने एक भिखारी को सूखी रोटियां दी। भिखारी रोटियां लेकर खड़ा रहा। औरत ने कहा कि रोटियां तो दे दी हैं, अब क्यों खड़े हो? भिखारी बोला कि साथ में हाजमे की गोलियां भी दे दें। 2 रुपए की तालियां उन लड़कों के लिए जो ये समझते हैं कि लड़की ने कमेंट में बात की है तो सेट हो गई है। पहली खातून, अरे देखना वो लड़की कब से आपके शौहर को घूर रही है। दूसरी खातून, हाँ मैं जानती हूँ, लेकिन मैं ये देख रही हूँ कि मेरे शौहर कितनी देर तक अपने पेट को अंदर खींच सकते हैं। सरदार जी अपनी बीवी को अस्पताल में ले गए। डॉक्टर बोला, आपके जुड़वा बच्चे पैदा हुए हैं। सरदार जी बोले, ये तो होना ही था। प्रोग्राम ही ऐसे देखती है, इंडियन आइडल 2, नच बलिए 2, धूम 2। डॉक्टर बोला, अच्छा हुआ दिल्ली 6 नहीं देखी। बाप अपने बेटे का रिपोर्ट कार्ड देखकर बोला, तुम्हारे नंबर इतने कम कैसे आए? बेटा बोला, अब्बू गैर हाजिर रहने की वजह से। बाप, तो क्या तुम इम्तिहान के दौरान गायब हो गए थे? बेटा बोला, नहीं अब्बू, मेरे आगे बैठने वाला पढ़ाकू लड़का उस दिन गैर हाजिर था। लड़का, जानू हमारे प्यार के बारे में किसी को मत बताना। लड़की, तुम्हारी बहन को तो जरूर बताऊंगी। कमीनी कहती थी कि कोई कुत्ता ही होगा जो तुमसे प्यार करेगा। बाबा जी कहते हैं कि पूरी छींक आने का मतलब है कि किसी ने आपको याद किया है, और जो छींक आधे रास्ते में रुक जाए तो समझ जाओ कि किसी को आपकी याद आई, मगर उसने दफा करो कहकर टाल दिया। बाबा जी कहते हैं कि जिस तरह हर चमकती चीज सोना नहीं होती, उसी तरह हर छींक कोरोना नहीं होती। बाबा जी कहते हैं कि पाकिस्तान इस दुनिया का वाहिद ऐसा मुल्क है जहां परफ्यूम लगाने से जिन चिमट जाते हैं। बेटा अपने बाप से, अब्बू क्या आप अंधेरे में लिख सकते हैं? बाप, हाँ हाँ, इसमें क्या मुश्किल है? बेटा, तो फिर जल्दी से लाइट बुझाकर मेरी स्कूल रिपोर्ट पर दस्तखत कर दें। बीवी अपने शौहर से, मुझे 500 रुपए की जरूरत है। शौहर, अभी कुछ दिन पहले ही तो मैंने तुम्हें पैसे दिए हैं। बीवी, वो तो खत्म हो गए। शौहर,
میں آپ کو اس مہینے 1 پیسہ بھی نہیں دوں گا۔ بیوی: تم صرف مجھے 500 روپے دے دو، میں آپ کی تنخواہ ملنے کے بعد آپ کو واپس کر دوں گی۔ ایک شرابی سڑک پر پڑا ہوا تھا۔ پولیس والے نے اس سے پوچھا، اتنی کیوں پی رکھی ہے؟ تو شرابی بولا، کیا کروں، مجبوری تھی۔ پولیس والا بولا، کیسی مجبوری؟ شرابی بولا کہ بوتل کا ڈھکن گم ہو گیا تھا۔ ایک پہلوان بچے نے ایک کمزور بچے کو تھپڑ مارا۔ کمزور بچے نے پوچھا، یہ تھپڑ غصے سے مارا ہے یا مذاق سے؟ پہلوان بچے نے کہا کہ غصے سے۔ کمزور بچہ بولا، پھر ٹھیک ہے، کیونکہ مجھے مذاق بالکل پسند نہیں ہے۔ 2 دوست بہت چالاک تھے۔ انہیں لاہور جانا تھا، مگر ٹرین میں پیر رکھنے کی بھی جگہ نہ تھی۔ رات کے وقت انہوں نے شور مچا دیا کہ بوگی میں سانپ ہے۔ تمام مسافر خوف کے مارے ڈبے سے اتر گئے۔ دونوں دوست جلدی سے ٹرین میں سوار ہوئے اور برتھ پر سو گئے۔ جب ان کی آنکھ کھلی تو سامنے ایک کلی کھڑا تھا۔ انہوں نے اس سے پوچھا کہ بھائی صاحب، کیا لاہور آ گیا ہے؟ کلی حیرت سے بولا کہ لاہور جناب، رات اس ڈبے میں ایک سانپ گھس گیا تھا، اس لیے یہ ڈبہ ٹرین سے کاٹ دیا گیا تھا۔ بڑی ہی سخت سردی تھی۔ ایک بیوقوف مسلسل پانی بھرے ہی جا رہا تھا۔ ایک صاحب نے پوچھا کہ تم صبح سے اتنا پانی کیوں بہا رہے ہو؟ آخر اتنے پانی کا تم کیا کرو گے؟ تو بیوقوف بولا کہ پانی بہت ٹھنڈا ہے، گرمیوں میں کام آئے گا۔ ایک چھوٹا سا بچہ اپنے باپ سے، ابو میں دادی جان سے شادی کروں گا۔ باپ: نہیں بیٹا، وہ تو میری امی ہیں اور کسی کی امی سے شادی نہیں کرتے۔ بچہ بڑی ہی معصومیت سے: تو پھر آپ نے میری امی سے شادی کیوں کی؟ ایک پٹھان خالی کاغذ کو چوم رہا تھا۔ سردار: یہ تم کیا کر رہے ہو؟ پٹھان: لو لیٹر آیا ہے۔ سردار: مگر یہ تو خالی ہے۔ پٹھان: کیونکہ آج کل بول چال بند ہے، اس لیے۔ سردار نجومی سے بولا، مجھے کیسے پتا چلے گا کہ میرا بیٹا مستقبل میں کیا بنے گا؟ تو نجومی بولا کہ تم اس کی ٹیبل پر سگریٹ، بیئر، نوٹوں کی ایک گڈی اور کتاب رکھ دو، ان میں سے جو بھی وہ اٹھائے گا اس سے پتا چل جائے گا۔ سردار: اچھا ٹھیک ہے۔ جب سردار کا بیٹا آیا تو اس نے ٹیبل پر پڑا ہوا سامان دیکھا تو پیسوں کی گڈی اٹھا کر جیب میں رکھ لی، سگریٹ پی لی، بیئر چھپا لی اور کتاب ہاتھ میں لے کر گھر سے چلا گیا۔ سردار نجومی کے پاس گیا اور بتایا کہ اس کمبخت نے تو سب کچھ لے لیا۔ نجومی بولا، ارے مبارک ہو، آپ کا بیٹا سیاست دان بنے گا۔